अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम वाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। अमेरिका और ईरान जो मुआहिदा है, क्या हम आज उसके करीब खड़े हैं या अभी भी मामला उसी स्टेलमेट पर है? प्रोग्राम के पहले से हम इस पर बात करेंगे। उसके बाद आगे बढ़ के हम बजट के ऊपर थोड़ी नजर डालेंगे। अगले हफ्ते बजट आने वाला है, लेकिन कभी इम्कान इस बात का है कि बजट IMF की मर्जी का होगा। और आखिर में मौसमियाती मुहाजिरीन का जिक्र करेंगे। हर साल मानसून की बारिशों के नतीजे में लोग नकल मकानी करते हैं, लेकिन उनको दोबारा ऑल्टरनेट जगहों पर बसाने के कोई ठोस हमें इस वक्त प्लान नजर नहीं आता है। आगाज करते हैं। पहले कल प्रेसिडेंट ट्रंप की ट्वीट जब सामने आई, जिसमें उन्होंने कहा कि आबनाए हरमज को खोलने का उन्होंने इंदिया दिया, इशारा दिया। इससे लगता था कि गालिबन इस डील के बहुत करीब पहुंच चुके हैं दोनों फरीक। और इस ट्वीट में प्रेसिडेंट ट्रंप ने यह भी कहा कि वो जाने लगे हैं सिचुएशन रूम के अंदर और वहां पर कोई ना कोई फैसला करेंगे। और आज की ताजा तरीन अपडेट है वो ये है कि उस सिचुएशन रूम में तवील बहस के बावजूद इस डील के हवाले से अमरीकी सदर कोई फैसला नहीं कर पाए। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक ईरान के मामले पर सदर ट्रंप की क़यादत में व्हाइट हाउस सिचुएशन रूम में 2 घंटे तक अहम इजलास जारी रहा। ईरान मुआहदे पर ट्रंप का हतमी फैसला मौखर हो गया है और इजलास बेनतीजा खत्म कर दिया गया है। इजलास के फौरन बाद व्हाइट हाउस के आला अहदेदार ने मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए वाज़ेह किया कि सदर ट्रंप सिर्फ उसी सूरत में मुआहदे को कबूल करेंगे जो मुकम्मल तौर पर अमरीकी मफादात के हक में हो और उनकी मुकर्रर करदा सुर्ख लकीरों पर पूरा उतरता हो। उन्होंने 2 टोक अल्फाज में दोहराया, ईरान को किसी भी सूरत में जौहरी हथियार हासिल करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। ज़राए के मुताबिक फरीकैन के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं और अहम मामलात पर इत्तफाक राय हासिल करने की कोशिश जारी है। अमरीकी नायब सदर का कहना है कि भाई ईरान की जानिब से जो हम हैं देख रहे हैं कि वहां से भी नेक नियती है, मुआहिदे के हम जरा करीब पहुंच चुके हैं। ये उनका ओपिनियन है, जरा मुलाहिजा कीजिए। We're making some progress. Hopefully we'll continue to make progress. The president will be in a position where he can endorse the agreement. Well, I think it's hard to say exactly when or if the president's going to sign the MOU. We're going back and forth on a couple of language points. I do think that we've made a lot of progress here. It's very clear that I think the Iranians, they want a deal. And they want to open the Straits of Hormuz. We want them to open the Straits of Hormuz. There are a couple of issues on the nuclear stuff, the highly enriched stockpile, and also the question of enrichment. So, we're going back and forth with them. We do think they're negotiating, at least so far, in good faith. ईरान की जानिब से भी यही कहा गया कि मुज़ाकरात जारी हैं, जो राब्ते हैं वो जारी हैं। फिलहाल अभी किसी डील के बहुत करीब वो नहीं समझते कि पहुंचे हैं। आलमी खबर रसां एजेंसी के मुताबिक ईरान की वजारत खारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि दोनों ममालिक के दरमियान राब्ते और मुज़ाकरात बदस्तूर जारी हैं। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई ने सरकारी TV से गुफ्तगू में बताया कि अमरीका के साथ मफाहमत की याददाश्त अभी मुकम्मल तौर पर तय नहीं पाई है। उनका मजीद कहना था कि ईरान और अमरीका के नुमाइंदों के दरमियान राब्ते बरकरार है, बातचीत जारी है, लेकिन अभी कई मामलात पर इत्तफाक होना बाकी है। ईरानी तर्जुमान इस्माइल बकाई ये भी वाज़ेह कर चुके हैं कि आबनाए हुर्मुज़ के मुस्तकबिल और उस पर जहाजरानी के इंतजाम का इन्हिसार ईरान और ओमान पर होगा, क्योंकि इन दोनों के पास आबनाए हुर्मुज़ को चलाने का मुश्तरका मंसूबा मौजूद है। उन्होंने मजीद कहा कि इस वक्त अमरीका और ईरान के दरमियान होने वाली बातचीत बुनियादी तौर पर जंग के खात्मे पर मरकूज है, जबकि जौहरी मामलात फिलहाल मुज़ाकरात का मरकजी मौजून नहीं है। तो जैसे गुड कॉप और बैड कॉप की पॉलिसी हम देखते हैं कि दुनिया भर में आजमाई जाती है, चाहे वो सियासत हो चाहे डिप्लोमेसी हो, तो अमरीका में भी हम देख रहे हैं जो पीट हेग्सवर्थ है वो साथ साथ जंग की धमकियां भी दे रहे हैं। और जो ताजा तरीन धमकी उन्होंने दी है, मुलाहिजा कीजिए। The president said be a great deal, and if Iran doesn't want to make a great deal that ensures they don't get a nuclear weapon, our ability to recommence if necessary is we are more than capable. Our stockpiles are more than suited for that, both there and around the globe, because of how we balance exquisite and more plentiful munitions. So we're in a very good place. जहां साथ साथ मुज़ाकरात की बात हो रही है, दूसरी तरफ अमरीका अपना भरपूर तिजारती और जो भी उनके पास फाइनेंशियल लेवरेज है वो भी इस्तेमाल कर रहा है, और जिसमें ईरान के असासे जब्त करना भी है। I believe that we have seized about $1 billion of their crypto, and just outright seized it. Just outright grabbed the wallets. Some of them may be like typing in right now and realize they might not have realized that their wallet had been grabbed. And we are working with our allies all over Europe to grab villas and houses and properties, and this is money that's stolen from the Iranian people. जो उसमें एक अच्छी बात है, जो एक कंसिस्टेंट बात है, वो ये कि बार बार जो है दोनों रजीम से जाने से, चाहे वो ईरानी रजीम है चाहे वो अमरीकी रजीम है, पाकिस्तान के किरदार को सराहा जा रहा है। पीट हेग्सवर्थ ने दोबारा इस मर्तबा फील्ड मार्शल के इस पूरे मामले के किरदार के ऊपर रोशनी डाली। क्या कहा सुनिए।
Field Marshal and the Prime Minister are playing in peace negotiations. I think an unexpected development. खाली ये नहीं, हमारे वजीर खारजा और नायब वजीर आजम इसहाक डार साहब ने भी इस दौरान वाशिंगटन का एक दौरा किया, वहां पर मार्को रूबियो से मुलाकात की, वहां पे उनकी इकट्ठी तस्वीर भी आई, बयानात भी आए। तो पाकिस्तान बड़ा एक्टिवली ना सिर्फ टेलीफोन के जरिए, ना सिर्फ पैगाम रसानी के जरिए, बल्कि फिजिकली भी तमाम जो अहम दुनिया भर के कैपिटल सिटीज हैं वहां पर जाकर कोशिश कर रहा है कि जल्द से जल्द एक्सपीडाइट किया जाए। इस दौरान जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ट्वीट आई कि अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा बनना पड़ेगा कुछ जो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज हैं उनको, पाकिस्तान का भी नाम आया। जब ये सवाल उठाया गया तो उसके जवाब में इसहाक डार साहब ने क्या कहा, सुनिए। पॉइंट कोशिश कर रही है कि जी पाकिस्तान को कह दिया कि और का हिस्सा बने, इस तरह की चीजें। तो आई मेड वेरी क्लियर कि पाकिस्तान की कंसिस्टेंट पॉलिसी है जब तक फलस्तीन रेकग्नाइज नहीं होता प्री 1967 मॉडल्स और उसके साथ खुद तशरीह इट्स कैपिटल। तो ये पाकिस्तान की स्टेटेड मॉडल पॉलिसी है, गवर्नमेंट आफ्टर गवर्नमेंट एंड ईयर आफ्टर ईयर, उस पर कोई लेसन नहीं। साथ साथ अमेरिका वेस्टर्न मीडिया के इन्फ्लुएंस का फायदा उठाते हुए वहां पे कुछ खबरें भी साथ साथ फीड करता है, प्लांट करता है। में लेटेस्ट खबर है बीबीसी की, जिसको हम आपको बताएं कि जहां पे वो जंग की तरफ भी हल्की फुल्की हिंट्स देते रहते हैं। बीबीसी के मुताबिक पहले व्हाइट हाउस ने यह इत्तला दी कि दोनों ममालिक के मुज़ाकरातकारों ने जंग बंदी में 60 रोजा तौसीह के एक फ्रेमवर्क पर इत्तफाक कर लिया है ताकि मजीद बातचीत के लिए गुंजाइश पैदा हो सके। फिर अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने कह दिया कि अभी मुआहिदा हुआ ही नहीं है, लेकिन हम इसके बहुत करीब है और उस पर काम जारी रखेंगे। लेकिन दूसरी तरफ अमरीका ने 3 दिन में 2 बार ईरान पर हमले किए और ईरान ने जारियत का जवाब देने का ऐलान किया। इसके बाद पासदार इनकलाब ने एक अमरीकी फिजाई अड्डे को निशाना बनाने का दावा किया। ये बात पासदारान इनकलाब ने तो नहीं बताई कि उन्होंने कौन से अमरीकी अड्डे को निशाना बनाया, ताहम बाद में सेंटकॉम ने कहा कि कुवैत के ऊपर एक बैलिस्टिक मिसाइल को रोक लिया गया है, यहां अमरीका के कई अड्डे मौजूद हैं। तेहरान की ही जबान इस्तेमाल करते हुए सेंटकॉम ने इस हमले को जंगबंदी की संगीन खिलाफ वर्जी करार दिया। जुमेरात के रोज अमरीका ने दावा किया कि उसने 5 ईरानी ड्रोन्स मार गिराए हैं जो आबनाए हुर्मुज के अतराफ खतरा बन रहे थे। इससे जाहिर होता है कि बहरी जहाजरानी, चाहे उसकी नौयत तजारती हो या अस्करी, एक बार फिर खदशात का मरकज बन रही है। ताहम ऐसा मालूम नहीं होता कि फरीकैन में से कोई भी इस हफ्ते होने वाले हमलों और जवाबी हमलों को जंग की तरफ मुकम्मल तौर पर वापसी के तौर पर देख रहा है। इस दौरान पस मंजर में एक पेचीदा सिफारती अमल भी जारी है जिसमें कई फरीक शामिल हैं। इस सिफारती अमल की झलकियां हमें वक्तन फवक्तन मिलती हैं, ताहम वो जुज़वी और मुख्तसर होती हैं। वो मसाइल जो दोनों फरीकों को तकसीम करते हैं निहायत गहरे हैं। ईरान का जौहरी प्रोग्राम, आबनाए हुर्मुज के मुस्तकबिल का इंतजाम, पाबंदियों का खात्मा और मुंजमद असासों की बहाली। फौरी हदफ एक ऐसी मफाहमती याददाश्त है जो जंग का खात्मा करने और बाद में होने वाले पेचीदा सिफारती मुज़ाकरात के लिए एक रास्ता मुतय्यन करे। इस हदफ का हसूल मुश्किल साबित हो रहा है। जंग बंदी को 7 हफ्तों से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है और तमाम तर ज़ाहिरी सूरत हाल के बावजूद ये अभी तक बरकरार है। प्रोग्राम के पहले से में हमारे साथ मौजूद है कामरान यूसुफ साहब, मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब, डॉक्टर जमील खान साहब। बहुत शुक्रिया आप तीनों हज़रात का। कामरान, आपसे आगाज करते हैं। सिचुएशन रूम में जाने से पहले जो प्रेसिडेंट ट्रंप की जबान थी, उनकी ट्वीट से ऐसा लग रहा था कि गालिबन किसी डील के ऊपर इत्तेफाक हो गया है। अब से उसकी जो अप्रूवल लेनी है या उसके लिए एक रस्मी सी कार्रवाई बाकी है, लेकिन अभी कुछ और वक्त लेगी अमरीकी एडमिनिस्ट्रेशन। लेकिन क्या हम इस बात को तो अच्छा इंडिकेटर समझें कि भाई जंग बंदी के ऊपर सबका इत्तेफाक है, दोबारा जंग के ऊपर वापस जाने के ऊपर कहीं से भी हमें इस वक्त कोई इंटेंट नजर नहीं आ रही? बिल्कुल, आई थिंक जो इसमें जो सबसे बड़ी सिल्वर लाइनिंग है यही कि दोनों तरफ से जो लफ्जी गोलाबारी भी हो रही है, क्लेम्स और काउंटर क्लेम्स भी सामने आ रहे हैं। एंड डिस्पाइट द फैक्ट कि पिछले चंद दिनों में दोनों तरफ से, अमेरिका की तरफ से भी, ईरान की तरफ से भी कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद अगर आप देखें कि जो एक डिप्लोमेटिक प्रोसेस है वो अपनी जगह पे जारी है और उसमें कोई आपको कमी देखने को नजर नहीं आती। जो मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है, आई थिंक उसमें जो सबसे बड़ा इशू इस वक्त जो आ रहा है, एक तो एक फ्रेमवर्क के ऊपर तो बिल्कुल अग्रीमेंट है जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन मेरे ख्याल में जो दोनों फरीकैन हैं वो उसको इस तरीके से ढालना चाहते हैं, यानी कि जो उसकी लैंग्वेज है वो इस तरीके की हो कि दोनों ये ना लगे कि किसी को डिप्लोमेसी में शिकस्त हुई, यानी कि वो विक्ट्री चाहते हैं उसके अंदर भी। तो उसमें मेरे ख्याल में थोड़ा सा ये जो टाइम लग रहा है। ओवरऑल डिस्पाइट ये क्लेम्स और काउंटर क्लेम्स के, अगर आप ये देखें
تو کوئی ایک سائڈ یہ ابھی بھی نہیں کہہ رہی کہ جی نہیں سارا معاملہ جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے. انفیکٹ کل بھی جب امریکی صدر ٹرمپ نے ایک لمبا چوڑا ٹروتھ سوشل کے اوپر اسٹیٹمنٹ جاری کیا اور کہا کہ اب وہ حتمی فیصلہ کرنے والے ہیں, سچویشن روم میں اپنے ایڈوائزرز کے ساتھ ملیں گے, لیکن اس کے بعد مکمل طور پر ابھی جب بات بھی آپ سے ہو رہی ہے تو خاموشی ہے. اس کا یہی مطلب ہے کہ اس کو آپ ایک پازیٹیو وے میں بھی لے سکتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ جو بھی ڈیل ان کے سامنے رکھی گئی ہے شاید اس کو وہ آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہے. اگر اس وقت ابھی انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا تو میرا اپنا یہی خیال ہے کہ اس وقت ایک بھرپور کوشش ہو رہی ہے کہ کسی طریقے سے یہ جو پہلا مرحلہ ہے, بیکاز ڈونٹ فرگیٹ کہ اگر ایم او یو ہو بھی جاتا ہے تو دیٹ ڈز ناٹ نیسسریلی مین کہ یہ جو کانفلکٹ ہے یہ ختم ہو جائے گا, بلکہ وہ ایک راہ ہموار کرے گا. جو اگلا فیز زیادہ کریٹیکل فیز ہے جس میں جو کریٹیکل ایشوز ہیں ان کے اوپر ڈسکشن ہونی ہے. تو وائل جو ایک انسرٹنٹی اپنی جگہ پہ موجود ہے, وائل ایک کیا کہہ سکتے ہیں کہ دونوں طرف سے پبلک پوسچرنگ بھی ہو رہی ہے, لیکن میرے خیال میں امید ابھی بھی باقی ہے. سو لیٹس سی کہ یہ جو فائنل ایک پش ہے, جو ڈفرینسز ہیں دونوں کے درمیان, وہ ایک کامن گراؤنڈ پہ آ جائیں اور کم از کم ایک نقطے کے اوپر اتفاق کرتے ہوئے پہلے ایک ابتدائی اگریمنٹ ہو اور اس کے بعد پھر باقی جو ایشوز ہیں ان کے اوپر ڈسکشن ہوگی. جنرل صاحب, یہ جو بات کامران کر رہے ہیں اس میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو ٹون ہے وہ ان کے شروع کے جو الفاظ تھے ٹویٹوں کے اس سے کافی ٹون ڈاؤن بھی ہوئی ہے, لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ بینگ پریزیڈنٹ ٹرمپ بہت سارے لوگ ان کے بیانات کے اوپر ابھی بھی اسکیپٹیکل ہیں کہ وہ آج کوئی بیان دے کے کل اس سے مکر بھی سکتے ہیں. سو ابھی جہاں پہ یہ معاملات ہیں, جہاں پہ یہ اس وقت گفتگو ہو رہی ہے, اس میں کتنے چانسز ہے کہ امریکہ ڈیل کے اور ایران ڈیل کے زیادہ قریب ہے, ایز پر یہ کہ بیچ میں کوئی اسپوائلر ہو, کوئی اسرائیل کی ناپسندیدگی ہو؟ جی, تھینک یو ویری مچ ماریا فار ہیونگ می, اور میرا جمیل صاحب کو اور کامران یوسف کو بہت سلام. دیکھیں, پروبیبلی یہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بھی آپ نے بات کی ہے, جو انپریڈکٹیبلٹی ہے, اس سے بات آگے تھوڑی سی ہے انریلائبلٹی کی. یہ جو انریلائبلٹی ہے آن بوتھ سائڈز, دونوں کو خوف ہے کہ اگر ہم نے پورلی اس کو ایم او یو کو آگے کرافٹ کر کے لے کر نہ چلے, اور ایک ایم او یو ہو بھی جاتا ہے, اور لیکن اینڈ ڈیل میں اگر ہم امریکن سائڈ پہ یہ ہوگا کہ جی اگر ہم نیوکلیر کے اوپر کچھ بھی نہ حاصل کر سکے اینڈ وی ہیو ناٹ موو فارورڈ فرام جے سی پی اے, تو پھر تو یہ بہت بڑی شکست میں بدل جائے گا. پروبیبلی ابھی دونوں ایک دوسرے کے ایکشنز کو جج کرنا چاہتے ہیں, ایک دوسرے کی نیت کو جج کرنا چاہتے ہیں تھرو سم ایکشنز آن گراؤنڈ. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کل ایک ایکشن لیا, اب وہ دیکھیں گے ایرانینز کے ہرمز کو کتنا, جو بلاکٹ کو ریموو کیا, اور اس کے بعد پریزیڈنٹ ٹرمپ اور امریکہ جو ہے وہ چاہیں گے کہ ہرمز کو کھولا جائے تاکہ وہ جو پریشر ان کے اوپر بلٹ ہو رہا ہے ڈیو ٹو دی اکنامک پریشر, جو اکنامک پریشر پوائنٹس بنے ہیں ڈومیسٹک آڈینس کے اوپر بھی اور انٹرنیشنل مارکیٹس کے اوپر بھی, وہ ریلیف ہو. اگر وہ ریلیف ہوتا ہے تو پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ کہیں گے کہ دیکھیں ہم نے جو ورلڈ ہے اس کو دوبارہ آرڈر میں کیا ہے انٹو اکنامک آرڈر, پھر پولیٹیکل آرڈر میں بھی اس کو لانا چاہیں گے. تو آئی تھنک بوتھ آر ویٹنگ کہ جج کریں ہم ایکشنز کے اوپر. باقی جو سیکٹری ہیسٹیک کی طرف سے بیان آ رہے ہیں یا محسن رضائی صاحب وغیرہ کی طرف سے بیان آ رہے ہیں, ایسکلیشن کی جب تک بات چیت نہیں ہوتی ایسکلیٹری لیڈر کے اوپر, دونوں اپر ایسکلیشن لیڈر کی بات چیت جاری رکھیں گے. دس از اے نارم. انفارچونیٹلی ٹریڈیشنل ڈپلومیسی تو ہو نہیں رہی کہ جی ہم کو جج کر سکے کہ یہ کس طرف جا رہا ہے. دس اسٹیٹ کرافٹ از آل نیو ٹو اس, ایٹ لیسٹ ہمیں ایک نئی چیزیں سامنے نظر آ رہی. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, ایک چیز سرٹن ہے, کنکلوژن یہ ہے کہ دونوں اس نتیجے پر پہنچ چکے ہیں کہ ملٹری ایکشنز ہیو ناٹ براٹ دیم چیک بیٹ کہ وہ اپنی جو آبجیکٹیوز ان کو اچیو کر سکیں. دیٹس وائی ایسکلیشنز ہوئی بھی ہیں, چھوٹی جو بھی انگیجمنٹس بھی ہیں, کسی نے ڈائلاگ کو ختم کرنے کی یا ڈائلاگ کو فنش کرنے کی بات نہیں کی, ڈائلاگ کو پروٹیکٹ ہی کیا دونوں نے. اٹ مین دے وانٹ ٹو موو فارورڈ بٹ ویری ویری کانشیسلی, اور ایکشنز دیکھنا چاہتے ہیں آن گراؤنڈ. اور جو ایسکلیشن ہمیں یہ بیانات کی حد تک تو نظر آتی ہے, لیکن ہم ایکشن میں وہ اس طریقے سے ایسکلیٹری لیڈر کے اوپر کسی اور کو بہت زیادہ کسی کو آگے بڑھتے ہوئے دیکھ بھی نہیں رہے ہیں. بیسٹر صاحب, اب صورتحال یہ ہے کہ کامران نے بھی اس بات کا ذکر کیا کہ اب نوک پلک اگر اس ایم او یو کی ہونی ہے تو وہ ایسی ہونی ہے کہ دونوں اطراف کو لگے جیسے وہ یہ جنگ مذاکرات کی ٹیبل پر بھی جیتے ہیں. اچھا, آپ لوگ ڈپلومیٹس ہیں, کس طرح کی گفتگو کرنی ہے, کیسے نوک پلک درست کرنی ہے, کیسے زبان کے ساتھ آپ نے اس کو اس کا اتنا قابل قبول بنانا ہوتا ہے کہ دونوں اطراف کے لیے وہ ایکسیپٹیبل ہو. تو یہ ون ون کیسے دکھائیں گی دونوں سائڈز ایک دوسرے کو, جبکہ کلیئرلی ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کی کوئی جیت تو نہیں ہوئی, لیکن اپنی کانسٹیچوئنسی کو انہوں نے دکھانا ہے. تو وہ کیا ہوگا ایگزٹ اسٹریٹجی دونوں کے لیے جس میں دونوں کو یہ امپریشن دینے میں کامیاب ہوں کہ وہ جیتے ہیں؟ جی, ایک تو اس کا زاویہ یہ ہے جو آپ بتا رہی ہیں کہ کافی ڈپلومیٹک ورک اس پہ ہو چکا ہے, اور اس میں پاکستان بھی بڑا
اس نے اپنا کلیدی کردار ادا کیا ہے ان تمام ایکسچینج آف کمیونیکیشن اور ایکسچینج آف ڈرافٹ جو انہوں نے ڈیل کی ہے اس کے مطابق. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہاں ایک اور مسئلہ ہے، اور وہ آپ نے جو بتایا کہ وکٹری ڈکلیئر کرنے میں کس قسم کے الفاظ و کلمات ہونے چاہیے. امریکہ دنیا کی سب سے بڑی ایک عسکری قوت ہے، اس کے لیے بڑی ہزیمت کی بات ہوگی کہ اگر کچھ آگے چل کے اس کی قوم یعنی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی قوم اتنے مضبوط ترین پریزیڈنٹ، مضبوط ترین فوج کے، اس کے لیے کوئی ہزیمت کا باعث ہو کہ جی انریچمنٹ کی بات کر رہے تھے وہ بھی نہیں ہوئی. اس کے علاوہ ایران کے میسائلز کی بات کر رہے تھے، میسائلز کی بات ہی کرنا چھوڑ دی. اس کے علاوہ ایران کے رجیم چینج کرنے کی بات کر رہے تھے وہ نہیں ہو سکا. تو تمام چیزوں میں اگر نو لے کے جائیں گے وہ اپنے کانسٹیٹوئنسی میں جو کہ مڈ ٹرم الیکشن آنے والا ہے، تو پھر تو ایک اور جو سب سے بڑا فیکٹر ہے اس وقت وہاں امریکہ میں جو مہنگائی کا عالم ہے. جان میر شائمر کے آج کے ویلاگ میں بتاتے ہیں کہ اگر جولائی تک یہ بات کھنچ گئی تو اس کے بعد پھر اگست سے تو بہت زیادہ انفلیشن شروع ہو جائے گی اور لوگ اس کو برداشت کرنے کے قابل نہیں رہیں گے. تو یہ تمام چیزوں کا اگر احاطہ کریں اور اس کو سموئیں تو اسی وجہ سے یہ ہے کہ دونوں سائڈ کی ایک منشا یہی ہے کہ ایسکالیٹری لیڈر پہ نہ جائیں گے. دونوں سائڈ کی منشا یہ ہے کہ ایک سائڈ یونیلیٹرلی وکٹری ڈکلیئر کرنے کے قابل نہ ہو ان الفاظ کی وجہ سے جو الفاظ چنے جا رہے ہیں ایم او یو کے لیے. اس کا تیسرا زاویہ یہ ہے کہ ایم او یو ایران کی خواہش اس میں یہ ہے کہ یہ صرف ایک ٹیبل پہ بیٹھانے کا ایک ایم او یو ہو اور اس ایم او یو میں یہ انڈیا دے دیا جائے، جو کہ کل بھی بات کی ہے ان کے منسٹری آف فارن افیئرس بقائی صاحب نے، اور انہوں نے یہی کہا ہے کہ ہمیں آپ انڈیا دے دیں کہ آپ ہمارے فنڈز ریلیز کریں گے، اور کمپنسیشن کی بھی اس میں بات کی ہے، اور اسٹیٹ آف ہارمز کو انہوں نے کہا ہے کہ بلاکٹ کھولیں اور پھر دوسری سائڈ سے بھی کھل سکتا ہے. لیکن یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے. اس کو بلڈ کرنے کے لیے ایران کی طرف سے بات یہ آ رہی ہے کہ آپ اس ایم اے یو کو پہلے فائنلائز کریں. جو 60 ڈیز کا ونڈو جو پہلے 30 کا تھا، 60 ڈیز کا ونڈو جو ہے اس میں ہم آگے تمام چیزوں کے قد و خالی واضح رہے کہ 21 گھنٹے کی ہمارے پاکستان میں اور اسلام آباد میں جو ہوئی تھی اجلاس ہوا تھا جس میں کہ جے ڈی وینس جاتے 5.5 منٹ کی اپنی پریس کانفرنس میں بتاتے گئے تھے کہ ہم نے تقریباً تمام معاملات پہ راہیں ہموار کر لی تھی، صرف ایک انریچمنٹ کا معاملہ تھا جدھر کے معاملہ اٹک گیا. تو اس کے بعد کافی ڈپلومیسی اس پہ ہو چکی ہے، بہت سارے معاملات پہ مزید راہیں ہموار ہو چکی ہیں، لیکن بات آ کے وہیں مڑ جاتی ہے. ایک اس کا زاویہ اور ہے، کچھ یہ اسرائیل کو ٹائم دینا چاہتے ہیں تاکہ جو 70% زمین وہاں غزہ میں قبضہ کرنی ہے وہ مکمل کر لے، اور جو لبنان میں آج بھی بڑی شدید بمباری ہوئی ہے اور وہاں ایویکویشن آرڈر دوبارہ بار کیا جا رہا ہے، خالی کرائے جا رہے ہیں علاقے، 15% کے قریب زمین قبضہ کر لی گئی ہے وہاں. تو نیتن یاہو کو بھی سیٹسفائی کرنا ان کے لیے بہت ضروری ہے امریکہ کے لیے، کیونکہ امریکہ جس طریقے سے تانے بانے ان کے بنے ہوئے ہیں اسرائیلی لابی کے، اس کی وجہ سے ان کو اسرائیل کو جو ملٹری ایک ان کی کانسٹیچوئنسی کے لیے جو ایک ون دکھانی ہے، یہ انٹرسٹنگ پوائنٹ آپ کا ہے کامران. اب صورتحال یہ ہے کہ اس وقت وہ جو ایم او یو ہونا ہے وہ ایک نقطۂ آغاز ہوگا. اس ایم او یو کے اوپر اگریمنٹ ہی بڑا ہم دیکھ رہے ہیں کہ مشکل کام ہے، 7 ہفتے اس میں لگ گئے ہیں. پھر اس کو امپلیمنٹ کرنا اور پھر اس پہ مزید ریفائن مذاکرات کر کے اس کو ایک دیرپا معاہدے میں کنورٹ کرنا، اور پھر گارنٹرز اس طرح کے ہوں جو یہ انشور کریں کہ پھر وہ امپلیمنٹ بھی ہو. بالکل، یہ تو میرے خیال میں بہت ایک چیلنجنگ مرحلہ ہے، اور جو ایون کے 60 دنوں کا جو کہا جا رہا ہے کہ اگلے مرحلے میں اگر ایم او یو ہو جاتا ہے تو اس میں پھر یہ نیوکلیر ایشوز اور باقی ایشوز کے اوپر ڈسکشن ہوگی. ایون 2015 کا بھی جو معاہدہ ہوا تھا اس کو سالوں لگ گئے تھے اور کئی سیشنز ہوئے تھے مذاکرات کے، تب جا کر کے یہ سارا معاملہ طے ہوا تھا. لیکن امریکی صدر ٹرمپ ظاہر ہے کہ کوئک فکس چاہتے ہیں، تو وہ چاہتے ہیں کہ جتنا جلدی یہ معاملہ نپٹے، لیکن یہ اتنا آسان ہے نہیں. اسی وجہ سے جو مذاکرات کا پہلا دور بھی اسلام آباد میں ہوا تھا تو جو امریکی وائس پریزیڈنٹ تھے وہ اسی مینڈیٹ کے ساتھ آئے تھے کہ اسی میٹنگ میں سب کچھ وہ لپیٹ کے تمام جو معاملات ہیں پچھلے 47 سالوں کے وہ حل ہو جائیں. تو ایسا ہوتا نہیں ہے. تو اس ساری صورتحال کے اندر آئی تھنک
جو ایران ہے وہ انتظار کر رہے ہیں. آئی تھنک جتنا اس کو وہ لمبا کھینچیں گے شاید ان کی لیوریج جو ہے اسی طریقے سے وہ بڑھتی جائے گی. اتنا زیادہ دباؤ امریکی صدر ٹرمپ کے اوپر آئے گا کیونکہ وہ ایگزٹ کرنا چاہتے ہیں. اس کی وجہ سے جو ایک انسرٹنٹی ہے اسٹریٹ آف ہرموز کی وجہ سے, جو تیل کی قیمتیں ہیں, جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں انسرٹنٹی ہے, تو وہ ختم نہیں ہوگی. تو ایران کو یہ لگتا ہے کہ ان کے پاس یہ بڑی زبردست لیوریج ہے. اس میں ایک اور بھی آئی تھنک بڑا کرٹیکل پہلو ہے کہ جو ایم او یو کی بھی بات ہو رہی ہے اس میں آئی تھنک جو ایران کے اندر بھی میرا خیال ہے جو وہ ایک سٹیپ بائی سٹیپ کیوں وہ چلنا چاہتے ہیں اس مرحلے کے اوپر, وہ کیوں ایک فائنل اگریمنٹ نہیں کرنا چاہتے, کیونکہ ابھی بھی ایران کے اندر اعتماد امریکہ کو لے کر کے بہت زیادہ اس کی کمی ہے. کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر ہم کو معاہدہ کر بھی لیں تو اس کی کیا ضمانت ہے کہ کل امریکہ دوبارہ ان پر حملہ نہیں کرے گا. تو ایک بات جو شاید ابھی جو یہ ایم او یو ہو نہیں پا رہا اس میں ایک جو چیز ایمرج ہوئی ہے کہ دو چیزوں کے اوپر شاید ایک تو ہائیلی انریچ یورینیم والا جو معاملہ ہے وہاں پر ایران کے اندر جو ہارڈ لائنرز ہیں, اور دوسرا جو اسٹریٹ آف ہرموز کے اوپر کنٹرول ہے. ان دو معاملوں کے اوپر اس موقع کے اوپر جو ایران کے ہارڈ لائنرز ہیں رپورٹڈلی وہ کنسیشن نہیں دینا چاہتے. ان کا یہ خیال ہے کہ یہ مستقبل میں امریکہ اور اسرائیل کو روکنے کے لیے ایز اے ڈیٹرنس کے طور پر بہت بڑا ایک رول پلے کر سکتا ہے. اگر تو ایران کا یہ موقف ہے اور ہارڈ لائنرز پریویل کرتے ہیں تو پھر تو یہ ایم او یو بھی اس طریقے سے ہوتا میرے خیال میں مشکل ہو جائے گا, کیونکہ امریکی صدر ٹرمپ کو تو کم از کم ان دو ایشوز کے اوپر کلیئرلی کنسیشنز چاہیے ایران سے, اور ایران کا یہ خیال ہے کہ یہ ان کے پاس ایک بگیسٹ ویپن ہے, ایک تو ہائیلی انریچ یورینیم ڈیٹر کرنے کے لیے فیوچر کے جو اٹیکس ہیں, اینڈ سیکنڈلی یہ جو اسٹریٹ آف ہرموز والا معاملہ ہے. جنرل صاحب آپ یہ گفتگو سن رہے ہیں, جو ملٹری فی الحال اہداف ہیں امریکہ وہ اپنے حاصل نہیں کر پایا ہے, لیکن اسرائیل اپنے ملٹری اہداف کے بڑے قریب ترین ہے, جو اپنے ارد گرد ویسینٹی ہے اس میں آبادیوں کے اوپر قبضہ کرنا. اس وقت اگر آپ ہم یہ پوری صورتحال دیکھیں تو آپ کو لگتا ہے کہ جو ڈیل پریزیڈنٹ ٹرمپ تلاش کر رہے ہیں وہ اوباما کی ڈیل سے بہتر ڈیل ہوگی؟ کیا وہ یہ سیل کر پائیں گے؟ جی دیکھیے وہ تو نیوکلیئر کا انہوں نے پیمانہ رکھا ہے, اور آف کورس ہرمز کو وہ اس ڈیل کی بات چیت سے پہلے اس ہرمز کے معاملات جو ہیں وہ اس کو ختم کرنا چاہیں گے. اور ہرمز کے معاملات اتنے سادہ یا امریکہ اور ایران کا ہی معاملہ نہیں ہے, یہ ریجنل اور بیانڈ اس کی انٹرنیشنل ریپریکاشنز ہیں. آف کورس اس کو وہ ایڈریس کرنا ضرور چاہیں گے, اور ایران کے لیے بھی اتنا آسان ہے کہ صرف ہرمز کے کارڈ کو یوز کرتے ہوئے آگے چلا جائے. آف کورس ایک کارڈ کو یوز کر کے دوسرے کی لیوریج تو لینا چاہیں گے, لیکن نیوکلیئر کے اوپر دیکھیں ایران آلریڈی ایک جو پہلے ٹاکس ہو رہی تھی بیفور دی وار اس میں ایگری کر چکا تھا, اور جو اطلاعات آتی ہیں کہ جی وہ کافی زیرو انریچمنٹ کی طرف بھی چلے گئے تھے. وہاں پہ نوشن آف وکٹری پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے لکھنا بہت آسان تھا کہ جی دیکھیں میں نے وداؤٹ فائرنگ اے سنگل بلٹ میں نے پالیسی کیپچولیشن کروا لی ہے اور آئی ہیو اے بیٹر ڈیل. لیکن وہ ڈیل اس وقت پالیسی کیپچولیشن پہ یہ نوشن آف وکٹری لکھتے اگر وہ امریکہ کی جنگ لڑ رہے ہوتے تو ان پہ تو تھرسٹ اپون کی گئی از فائٹنگ. اب ان کو بھی اس چیز کا احساس ہو گیا, امریکہ کے اندر بھی کچھ تھاٹس شروع ہو گئی ہیں, خاص طور پہ ووٹرز کے اندر بھی یہ چلی گیا کہ دس اسرائیل اسٹریٹجک برڈن. لیکن آن دا کنٹریری ابھی بھی اسرائیلی لابیز جو ہیں وہ دے آر اسٹرانگ ان یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. لنڈسے گرہم جیسے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ریکر جیسے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کی پالیسیز کو پرسو کر رہے ہیں, اور وہ اپنا ملٹری اہداف کی طرف بڑھ رہا ہے. جب تک اس کے ایکسپینسٹس ڈیزائنز کو آپ چیک میٹ نہیں کریں گے جی تو یہ اس طرح کی سچویشن تو آج نہیں تو کل پھر جنم لیتی رہے گی. یہ عرب ورلڈ کے لیے بھی بڑی ایک خطرے کی گھڑی ہے. یہ کل ویلی میں جائیں گے, اس کے بعد کچھ پارٹس آف سعودی عربیہ کی طرف بڑھیں گے, تو یہ تو بڑھتے چلے جائیں گے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ بڑا کریٹیکل ہے, لیکن ریویو کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہے. ریجن کے اندر ایران کو بھی, عرب گلف کنٹریز کو بھی ریویو کی ضرورت ہے, اور آج نہیں تو کل اس ریویو نے تو ہونا ہی ہونا ہے. آئی تھنک امریکہ ہیز لاسٹ دا اسٹیچر, بہت اس کے لاسز ہو چکے ہیں. اب پروبیبلی یہ جو بزنس ڈیلز ہیں نا, یہ کیونکہ پالیٹکس جو فیمس یا پاپولر پالیٹکس میں جو ڈپلومیسی ہوتی ہے اس کی تو انڈرسٹینڈنگ بڑی آسان ہوتی ہے. یہ جو اکنامکس اور مارکیٹنگ والی جو ڈپلومیسی ہے یہ بڑی مشکل ہوتی ہے اس کو پریڈکٹ کرنا. دونوں طرف کمپلیکسٹیز ہیں, بٹ پاکستان از ٹرائیونگ ہارڈ. ہوپ فلی ہم جلد ہی آپ دیکھیں گے کہ ہم یہ جو
MOU है इसकी तरफ तो हम जरूर पढ़ते चले जाएंगे, लेकिन जो डील है दैट इज स्टिल टू फॉर मेरी नजर में। अच्छा जी, डॉक्टर जमील, आप भी इसी बात से एग्री करते हैं कि MOU की तरफ तो हम पहुंच ही जाएं मोर और लेस, लेकिन उससे आगे फिर वो एक स्टॉल हो जाएगा पूरा प्रोसेस, क्योंकि उससे आगे जो मिलिट्री अहदाफ है, जो मुआशी अहदाफ है, पूरी दुनिया के जो इस तरह के मुआशी हब है, गुजरगाहें हैं, उन पे कंट्रोल का मामला है। मेरा मतमा नजर इसमें ये है, और मैं काफी बयान करता रहा हूँ इसके बारे में, कि ईरान ने जो इस दफा स्टैंड लिया है उसको निगेट करना बड़ा मुश्किल हो रहा है अमेरिका के लिए भी। ईरान ने जो स्टैंड लिया है, और मैं उर्मस के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, वो स्टैंड लिया है इंटरनेशनल कानून के मुताबिक। इंटरनेशनल कानून ये कहता है, ये दुरुस्त है कि वो कहता है कि इनोसेंट जितने भी वेसल्स हैं उनका हक है कि उनको गुजारा जाए उधर से, लेकिन उसी चैप्टर में दोबारा वो कहता है, उसका आर्टिकल 17 है और फिर आर्टिकल 24 है, कि उसमें जिस मुल्क के टेरिटोरियल इलाके से गुजर रही है वो मुल्क अपने रूल्स रेगुलेशन उस पर अप्लाई कर सकता है। तो उस पर बात हो रही है। खैर, वो टॉल के बारे में उन्होंने कह दिया है, बिल्कुल डेडलाइन वो अपनी जो है रेड लाइन क्रॉस कर दी है कि भाई ये टॉल नहीं लिया जाएगा। ईरान उस मामले में उसके साथ ओमान के साथ मिलकर अपना एक कंट्रोल रखना चाहता है, वो भी उसको मिल जाए और बाकी चीजें। ये तो रही पहली बात। दूसरी बात ये कि बात दुरुस्त है कि MOU के बाद जो है वो देयर इज अ लॉट ऑफ स्लिप बिटवीन द लिप एंड कप, तो वो भी सिलसिला जारी रहेगा उसके साथ, क्योंकि इसमें इस पूरे खिते में एक स्पॉइलर भी है, और वो स्पॉइलर जब देखेगा कि ये मामला ऐसी तरफ जा रहा है जो कि उसके जो ग्रेटर इजराइल का कॉन्सेप्ट है 1897 में जो बनाया गया था उसके खिलाफ है या उसकी तसल्लुत के खिलाफ है, तो ज़ाहिर कोई ना कोई शरारत करेगा। इसीलिए ये जो सिक्योरिटी पैराडाइम चेंज होता हुआ नजर आ रहा है इस पूरे इलाके में, जब तक एक काउंटर बैलेंस क्रिएट नहीं होगा, और उसमें कुछ अर्सा इसलिए लगेगा कि ग्लोबल नॉर्थ से ग्लोबल साउथ का सफर अभी काफी बाकी है। तो जब तक वो सफर आधे सफर से ज्यादा न बढ़ जाएगा, उस वक्त तक सिक्योरिटी पैराडाइम चेंज नहीं होगा, इस इलाके का तवाज़ुन चेंज नहीं होगा, और इजराइल इसी तरह दंदनाता फिरेगा, इसी तरह स्पॉइलर का किरदार अदा करता रहेगा। इसलिए कि अमेरिका में लोग कहते हैं ना कि ये फॉरेन पॉलिसी हमारी है या इजराइल की है, और अमेरिका में अब ये भी कहते हैं कि भाई व्हाट इज इट इजराइल फर्स्ट और अमेरिका फर्स्ट। तो ये तमाम चीजें रियलाइजेशन के बावजूद जिस मजबूती से ताने बाने वहां जकड़े हुए हैं इजरायली लॉबी के, उसमें उन्होंने बहुत काम किया है। तो उसकी वजह से ये मामला बार बार खराब हो जाते हैं। आप देख रहे हैं ना कि जब वो सिचुएशन रूम में जा रहे होते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप कुछ और कहते हैं, जब सिचुएशन रूम में 2 घंटे लगा लेते हैं, वहाँ हॉक्स बैठे हुए हैं, इजरायली लॉबी के लोग बैठे हुए हैं, तो वहाँ निकलने के बाद कुछ और कहते हैं। ये हचकोले आते रहेंगे, लेकिन आखिरी बात मैं ये करता चलूं कि न ईरान मुतहम्मल हो सकता है, न अमेरिका मुतहम्मल हो सकता है। ये जंग जारी रखी जाए, ईरान में बर्दाश्त का मादा ज्यादा है, ईरान कुछ अरसा निकाल लेगा, अमेरिका के लिए मुश्किल हो जाएगा ये। जिसकी वजह से बहुत शुक्रिया डॉक्टर जमील खान हमारे साथ मौजूद थे, बेज जनरल रिटायर्ड ज़ाहिर महमूद साहब। कामसर साहब ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे अगले हफ्ते बजट पेश होने जा रहा है। IMF का ये बजट होगा, IMF ये बजट बना रहा है, उसमें क्या मरात हैं पाकिस्तान की जो आम अवाम है उनके लिए और खवास के लिए, जरा ये समझने की कोशिश करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेंगे। वेलकम बैक। वफाकी हुकूमत आइंदा माली साल का बजट पेश करने के लिए तैयार है। 5 तारीख को ये बजट पेश होगा दोनों ऐवानों के सामने। इसके हवाले से चहमगोइयां क्या है, एस्टिमेट्स क्या है, इस बजट के अंदर क्या क्या चीजें मुतवक्के हैं, इस हवाले से चार्टर ऑलरेडी इस्लामाबाद में और जो तमाम मुआशी हल्के हैं उसमें शुरू हो चुके हैं। जराये के मुताबिक वफाकी हुकूमत की जानिब से आइंदा माली साल 2026-27 के वफाकी बजट का हजम जो है वो तकरीबन 17.1 ट्रिलियन रुपए है, और जो ग्रोथ का रेट है वो 4.1% तजवीज किया गया है, जबकि औसत महंगाई 8.5% रहने का ये खुद एस्टिमेट है हुकूमती ज़राए की जानिब से, ये तखमीना है। अगले माली साल का बजट पेश करने के लिए वफाकी हुकूमत की जानिब से कौमी असेंबली और सेनेट के बजट इजलास 5 जून को तलब कर लिए गए हैं। पेट्रोलियम लेवी का हदफ जो है वो 1727 अरब तजवीज है, और आइंदा माली साल का टैक्स रेवेन्यू का हदफ जो है वो 15,267 अरब रुपए है। विफाकी PSDP का हजम जबकि 1.1 ट्रिलियन रुपए तक मुतवक्के है। कर्जों पर सूद के लिए हम देख रहे हैं 7,824 अरब रखने, दिफाई शोबे के लिए 2,665 अरब रखने की तजवीज है। नॉन टैक्स रेवेन्यू का हदफ 2,768 अरब रुपए मुतवक्के है, और जराये का कहना है कि
आइंदा माली साल के वफाकी बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में भी इजाफे का इम्कान हो सकता है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि बजट से पहले ही हुकूमत और सरकारी मुलाजमीन के दरमियान इस वक्त गुफ्तगू हो रही है, इस वक्त आपस में बैक एंड फोर्थ डायलॉग हो रहा है। हुकूमत ने मुलाजमीन और पेंशनर्स को महंगाई के तनासब से रिलीफ देने का सिग्नल दिया है। लेट्स सी कि वो उस बजट में होगा या नहीं। ताहम सरकारी मुलाजमीन जो है वो चाहते हैं कि तनख्वाहों में और पेंशन में मजीद इजाफा हो, जिसमें हम देख रहे हैं कि सरकारी मुलाजमीन की तंजीम की जानिब से भी बजट से एक रोज पहले वजारत खजाना और बजट वाले दिन पार्लियामेंट के सामने धरना देने का भी इंदिया दिया गया है। दूसरी तरफ वफाकी वजीर खजाना ये क्लेम करते हैं कि कम से कम बोझ अवाम पर डालेंगे। ऑफ कोर्स एक सियासी स्टेटमेंट है, ये एक रस्मी स्टेटमेंट है। एक वफाकी वजीर खजाना क्या ये कहेंगे कि हम सारा बोझ अवाम पर डाल देंगे? लेकिन बहरहाल जो उन्होंने इस हवाले से क्लेम किया आपको सुनवाते हैं। हमारी पहली तो पूरी ये कोशिश है कि कम से कम बोझ डाला जा सके, और हमने एक साइड पे अपने खर्चे उनको भी कम किया है, हमने अपनी डेट सर्विसिंग है उसको भी कम किया है, लेकिन कुछ खर्चे ऐसे हैं जिनको हमने हर सूरत पूरा करना है। और मैं उसमें बड़ा क्लियर होना चाहता हूँ, हमारे 2 बॉर्डर जो है इस वक्त आर अफेक्टेड। अंदरूनी खलफशार है 2 सूबों में। इसके जो अखराजात हैं, जो नेशनल सिक्योरिटी के जो मामलात हैं, उनको हमने हर सूरत उसको पूरा करना है। हुकूमत हर साल अपने मुआशी अहदाफ सेट करती है, लेकिन उनमें से अक्सर अहदाफ हासिल नहीं कर पाती। इस हवाले से बड़ा इंटरेस्टिंग आर्टिकल डॉक्टर हफीज पाशा साहब ने लिखा है और उसमें उन्होंने रिव्यू किया है कि किस तरह से जो अहदाफ सेट किए जाते हैं वो पूरे नहीं होते और वो क्यों पूरे नहीं होते हैं। माहिर मीशत डॉक्टर हफीज पाशा के बिजनेस रिकॉर्डर में आर्टिकल के मुताबिक करंट अकाउंट खसारा माली साल 2025-26 के तखमीनों के मुताबिक $2 अरब से बढ़कर माली साल 2026-27 में $4 अरब तक बढ़ने का इम्कान है, जबकि दूसरी तरफ फाइनेंशियल अकाउंट में $5.8 अरब का खतीर सरप्लस मुतवक्के है, जिसकी बुनियादी वजह बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट और गैर मुल्की कर्जों की आमद में बड़ा इजाफा है। अप्रैल 2026 में माहाना करंट अकाउंट मस्बत से मनफी में तब्दील हो चुका है। बरामदात में कमी आई है, दरामदात में 14% तक का बड़ा इजाफा देखने में आया है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से भेजी जाने वाली तरसीलात ज़र में मार्च की सतह के मुकाबले में 7% से जायद की कमी वाक़ हुई है। माली साल 2025-26 के पहले 10 महीनों में पाकिस्तान में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में 44% से जायद की नुमाया कमी सामने आई है। इसके साथ ही पोर्टफोलियो फंड्स का भी बड़े पैमाने पर इनखला हुआ है। मजमूई तौर पर अदायगियों का तवाजन खसारे का शिकार रहा है। ज़खायर में मामूली इजाफा सिर्फ IMF से कर्ज की किस्त मौसूल होने की वजह से हुआ है। चनाचे मशरिक़ वुस्ता की जंग और आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी के असरात को दर्ज झेल सूरत में शामिल करने की इस वक्त शदीद जरूरत है। खाम तेल और पेट्रोलियम मसनूआत की मुसलसल बुलंद कीमतों के बायस माली साल 2025-26 में दरामदी बिल में इजाफा, आलमी कसाद बाजारी के बायस बरामदात में कुछ कमी, खासतौर पर यूरोपीय यूनियन में जो कि पाकिस्तानी बरामदात की सबसे बड़ी मार्केट है। तरसीलात ज़र में मजमूई तौर पर कमी, खासतौर पर मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब से रकूम भेजी गई। गैर मुल्की सरमायाकारी की आमद का बदस्तूर भी कम सतह पर रहना। IMF प्रोग्राम खासतौर पर सूबाई हुकूमतों की जानिब से ज़री इनकम टैक्स को वुसअत देने पर जोर देता है। इसी मुनासबत से कवानीन में तरमीम भी की गई, लेकिन ये कोशिशें ताहाल आला महसूलात की शक्ल में तब्दील नहीं हो सकी। बड़े ज़री जागीरदार और इशराफिया की जानिब से रियासती निज़ाम पर तसल्लुत का सिलसिला भी जारी है। बुनियादी सवाल ये है, क्या सूबाई हुकूमतें माली साल 2026-27 में इस शोबे से महसूलात हासिल करने के लिए संजीदा कोशिशें करेंगी? अगर ज़री आमदनी में भी दीगर जाती आमदनी की तरह टैक्स लागू किया जाए तो शोबे में 800 अरब रुपए से ज्यादा की टैक्स वसूली की वसी सलाहियत मौजूद है। वफाकी वज़ीर खजाना कहते हैं कि इस मरतबा टैक्स नेट बढ़ाने पर जो उनकी तवज्जो मरकूज तो है, लेकिन कोई नया टैक्स नहीं लगने जा रहा, जबकि जो दीगर माहिर मीशत है वो इस बात से एग्री नहीं करते। खुर्रम हुसैन साहब ने लिखा है आज डॉन में अपने आर्टिकल में, उनके मुताबिक हुकूमत की मौशी पॉलिसी पर नजर डालें तो लगता है कि टैक्स नेट को वसी करने की पॉलिसी को पसे पुश डाल दिया गया है। अब हुकूमत ज्यादातर टैक्स डीपनिंग यानी पहले से टैक्स देने वालों से मजीद टैक्स वसूल करने पर तवज्जो दे रही है। अगर इसका मकसद टैक्स निजाम को बेहतर बनाना है तो ये अच्छी बात, लेकिन ये नए शोबों को टैक्स नेट में शामिल करने का मुतबादिल नहीं बन सकती है। आने वाला बजट इस गलती को दुरुस्त करने का एक मौका है, और अगर हुकूमत जायदाद और रिटेल जैसे शोबों को टैक्स निजाम में लाने की बजाय मौजूदा टैक्स दहंदगान पर ही मजीद बोझ डालती रही तो मईशत के मसाइल बरकरार रहेंगे। सिर्फ ज्यादा आमदनी हासिल करने के लिए बार बार उन्हीं लोगों से टैक्स लेना दुरुस्त पॉलिसी नहीं, इससे निजाम कमजोर हो सकता है।
اور مستقبل میں بڑے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. حکومت آج اصلاحات کے سیاسی نقصان سے بچنا چاہتی ہے، لیکن ایسا کرنے سے کل زیادہ بڑا اور تکلیف دہ بحران سامنے آ سکتا ہے. پروگرام کے سلسلے میں ہمارے ساتھ شہباز رانا صاحب موجود ہیں، سینئر صحافی ہیں، معاشی امور کے. یوسف رضر صاحب ہیں، یہ بھی جو ماہر ہے معاشی امور کے، معاشی معاملات پہ نظر رکھتے ہیں. بہت شکریہ. بجٹ جو ہے اگلے ہفتے پیش ہونے جا رہے ہیں. شہباز رانا صاحب، اس بات میں اب ذرا کنفرم کر دیجئے، IMF کی فیسیلیٹیشن سے بننے والا جو بجٹ ہے، نئے ٹیکس لگ رہے ہیں یا وہ لوگ جو آلریڈی ٹیکس دے رہے ہیں انہی پہ ٹیکس مزید لگے گا؟ کیا ہے چیٹر اسلام آباد میں اس وقت؟ جی بہت شکریہ مس ماریا. 2-3 ذرا میں وضاحتیں دے دوں. ایک تو یہ کہ IMF کی فیسیلیٹیشن سے یہ بجٹ نہیں بن رہا، حکومت کی فیسیلیٹیشن سے IMF بجٹ بنا رہا ہے. تو تاکہ ریکارڈ کی درستگی کے لیے عوام کو پتہ چلے کہ خاکہ کہیں اور سے بن کے آتا ہے، پھر اس کے بعد ٹیم آتی ہے، وہ اس خاکے کے مطابق چیزوں کو ڈھالتی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی جہاں پہ حکومت نے کسی کو ریلیف دینا ہو تو دیتی ہے. اور دوسرا جو آپ نے فائنانس منسٹر محمد اورنگزیب صاحب کا ایک ان کا ویڈیو کلپ آپ نے دکھایا، اس میں ایک چیز انہوں نے بڑی واضح کر دی ہے کہ عوام کے اوپر جو ٹیکسوں کا بوجھ ہے وہ پڑے گا. یہ تو انہوں نے کہہ دیا، انہوں نے کہا کہ ہم کم سے کم ڈالنے کی کوشش کریں گے. تو جو کانٹیکسٹ ہے اور جو اس کا اوور آل خد و خال ہوگا اگلے بجٹ کا، وہ تو کلیئر ہو گیا. اب کیا نئے ٹیکسز لگیں گے، نئے ٹیکسز نہیں لگیں گے؟ اب یہ ایک ٹیکنیکل بات ہوتی ہے جی کہ ہم نے کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا. لیکن اگر حکومت نے، جو کہ ابھی انڈر کنسیڈریشن بھی ہے، امپورٹس کچھ ہو رہی ہیں جو اس کے اوپر ٹیکس ریٹ میں اضافہ کر دیا جائے، حکومت اس کو نیا ٹیکس تو نہیں کہے گی، لیکن ٹیکس کا بوجھ تو عوام کے اوپر پڑ گئی. جو امپورٹ کے اوپر ود ہولڈنگ ٹیکس بھی ہے، وہ جو امپورٹر ہے، چاہے وہ انڈسٹریل امپورٹر ہے یا کمرشل امپورٹر ہے، وہ تو اپنی جیب سے نہیں دیتا، وہ تو قیمت میں اس کو بلٹ ان کر کے آپ سے وصول کر لیتا ہے. اسی طریقے سے اگر کسی اور جگہ پہ کوئی جو سیلز ٹیکس کا رجیم ہے، کسی جو فاسٹ موونگ کنزیومر گوڈز ہیں، اس کا ٹیکس کوڈ چینج ہو جاتا ہے تو لوگوں پہ ٹیکس کا بوجھ بڑھے گا. پھر جو آپ کی ہائیبریڈ وہیکلز ہیں، اگر اس کے اوپر کچھ چینجز آتی ہیں تو ٹیکسز کا بوجھ پڑے گا. اب ایک جو چیز اگر آپ متواتر دیکھ رہی ہیں، پاکستان شاید ان چند ممالک میں ہوگا جہاں پہ ہر سال جو آپ کے ٹیکس کے قوانین ہیں اس میں ہول سیل تبدیلیاں آتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر سرمایہ کاری وہ نہیں آ رہی. جو غیر ملکی سرمایہ کار اور ہمارے کے لوکل انویسٹر بھی ہے، وہ کنسسٹنسی دیکھتا ہے پالیسی کی، کہ اگر وہ پاکستان میں انویسٹ کر رہا ہے، لوکل یا فارن انویسٹر، وہ دیکھتا ہے کہ اگلے 5 سال یا 10 سال جو ٹیکس کا ریٹ ہے وہ کیا ہوگا، جو بھی جس سیکٹر میں بھی وہ آتا ہے، سیلز ٹیکس کا کیا ریٹ ہوگا، امپورٹ کے اوپر آپ کیا کر رہے ہیں. تو وہ جو 1% بھی جو کمی بیشی ہوتی ہے نا ٹیکس ریٹ کے اندر، وہ ان کا سارا نظام کا بیڑا غرق کر دیتا ہے. ایون کہ جو سیلڈ کلاس ہے اس کے اوپر بھی جب ٹیکس کا بوجھ بڑھتا ہے، اگر وہ کارپوریٹ سیکٹر کے امپلائیز ہیں سیلڈ کلاس، تو وہ پھر ادھر جو بوجھ ہے وہ کمپنی کے اوپر پڑتا ہے، کیونکہ لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہماری تنخواہ میں اضافہ کیا جائے. تو یہ وہ سارے فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے آج نہ پاکستان میں سرمایہ کاری ہو رہی ہے. آپ نیگیٹو 1/3 آپ کی انویسٹمنٹ ہے، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے. ہمارے ٹیکس میں ریٹس میں اضافہ کر کے نوبت یہاں پر پہنچ چکی ہے کہ ٹیکس شارٹ فال میں ہر مہینے اضافہ ہی ہو رہا ہے. اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں اگر ٹیکس شارٹ فال میں اضافہ ہو رہا ہے، انویسٹمنٹ نہیں آ رہی، تو پھر بجٹ پیچھے کیا کہانی رہ جاتی ہے؟ کیا بجٹ پیچھے یہ کہانی رہ جاتی ہے کہ ہم نے IMF کو خوش کرنے کے لیے جو پرائمری بجٹ سرپلس 2800 ارب روپے کا ایک ہدف طے کر لیا ہے، اور FBR کا جو ہدف ہے وہ 15,264 ارب روپے طے کر لیا ہے، اس نمبرز کو پورا کرنے کے لیے پوری مشینری لگ جائے، بغیر یہ دیکھے ہوئے کہ لوگوں کے اوپر کیا امپیکٹ پڑ رہا ہے، بغیر یہ دیکھے ہوئے کہ جو سیلز ہیں عید کے دوران وہ کتنی گر گئی ہیں جس کے اوپر اب سرویز آ چکے ہیں، بغیر یہ دیکھے ہوئے کہ لوگوں کی جو کاسٹ آف لیونگ ہے وہ کتنی بڑھ گئی ہے اور پرچیزنگ پاور جو ہے وہ کتنی کم ہوگی. فرینکلی اس قسم کی جو چیزیں ہو رہی ہیں، اس کے بعد اب بجٹ کے اندر جو ایک کبھی انٹرسٹ ہوتا تھا کہ کوئی پالیسی ڈائریکشن آئے گی، وہ اب ختم ہوتا جا رہا ہے. اب یہ نمبرز کے ساتھ ٹویک کرتے ہیں، ریٹس کے ساتھ ٹویک کرتے ہیں، جس کا اینڈ ریزلٹ یہ ہوتا ہے کہ نہ ٹارگیٹس اچیو ہوتے ہیں اور نہ ہی عوام کو کوئی ریلیف ملتا ہے. ابھی میں پڑھ رہی تھی یہ یوسف زر صاحب نے جو آرٹیکل لکھا ہے فرائیڈے ٹائمز میں، انہوں نے بڑی اہم لائن لکھی. میں اس کو کوٹ اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ شاید ان کو لگتا ہے کہ ابھی بھی جو حکومت ہے وہ کہیں انٹینٹ شو کر سکتی ہے. یوسف صاحب آپ نے لکھا ہے کہ آنے والا بجٹ محض مالیاتی دستاویز نہیں ہے، یہ پاکستان کی سیاسی معیشت کی اصلاح کے لیے موجودہ حکومت کی مرضی اور نیت کا امتحان ہے. تو یہ حکومت امتحان تو بار بار ہمیں ہر سال اپنی نیت بھی بتا رہی ہے، اپنی مرضی بھی بتا رہی ہے. یوسف صاحب جی، آپ نے صحیح اس کا اس طرح اشارہ کیا، امتحان تو ہے، لیکن مسئلہ یہ کہ ہر مرتبہ حکومت اس امتحان میں فیل ہو جاتی ہے. تو سوال یہ کہ اس مرتبہ بھی فیل ہوگی. میری سمجھ میں یہ آتا ہے کہ یقیناً اس دفعہ دوبارہ فیل ہوگی. مسئلہ یہ ہے کہ جو ڈسکشنز ہوتے ہیں ہمارے پبلک ڈسکورس میں بجٹ کے متعلق، بجٹ کو ایک بہت زیادہ
ایک میکینیکل یا اکاؤنٹنگ ایکسرسائز سمجھا جاتا ہے. کم از کم ہماری جو بیوروکریٹس ہیں اس کو ہی سمجھتے ہیں, اور خاص طور پہ جب آئی ایم ایف کے پروگرام کے انڈر ہوتے ہیں تو نمبرز کو سیٹسفائی جو آئی ایم ایف کے ٹارگیٹس ہوتے ہیں کہ وہ کس طرح سے چاہتے ہیں اس کے اراؤنڈ گھومتا ہے. لیکن صرف مسئلہ آئی ایم ایف کا نہیں ہے, اگر آئی ایم ایف کے پروگرام کے اندر نہ بھی ہوں تبھی بھی پیٹرن یہی ہے, اور اس کی وجہ کیا ہے, وہ پیٹرن چینج نہیں ہوا ہے. ایک تو یہ ہے کہ آپ ود ہولڈنگ ٹیکسز لگا لیں, ایڈوانس ٹیکس لے لیں, جو سیلری کلاس ہیں امپورٹرز ہیں ان سے لے لیں. پھر 3 شعبے ہیں کہ جی آپ ٹیلی کمیونیکیشن سے یا پیٹرولیم کی پروڈکٹ سے ان سے ٹیکس جو ہے آپ کلیکٹ کر لیں. تو ہمارے یہاں ٹیکس کلیکشن کا جو نظام ہے اگر آپ اس پہ نگاہ ڈالیں, مثال کے طور پہ جو انکم ٹیکس ہے اس میں تو 90% ٹیکس تو جی سیلری کلاس یا دوسرے لوگوں سے ود ہولڈنگ ٹیکس یا ایڈوانس ٹیکس سے کلیکٹ کر لیا جاتا ہے. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ ایف بی آر کے پاس جو ہزاروں ملازمین ہیں وہ کرتے کیا ہیں, اور اس میں بجٹ کا کام کیا ہونا چاہیے, اس پہ بات ذرا کم ہوتی ہے. بجٹ کا کام سب سے زیادہ جو اہم ہے وہ یہ کہ اکنامک جو گروتھ ہے اس کو وہ اسٹیمولیٹ کرے. پچھلے 4-5 سال میں جو پاکستان میں پر کیپیٹا بیس پہ میں بات کر رہا ہوں, ریئل ٹرم میں جو گروتھ ہوئی ہے وہ نیگلیجبل ہے. نہ صرف یہ نیگلیجبل ہے بلکہ اس کا ایوریج جو ہے پچھلے جو 6 دہائیاں ہیں تقریباً 60-65 سال کے عرصے میں یہ لوئسٹ ہے. یہ سب سے بڑا چیلنج ہے اس وقت. انفارچونیٹلی ہمارے یہاں بہت کمی ہے. اگر اف یو ڈونٹ مائنڈ میں یہ کہنے میں مجھے کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے کہ اکنامک پالیسی کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کی بہت جو ہے کمی محسوس ہوتی ہے. فوکس اس بات پہ ہونا چاہیے. میڈیا بھی بار بار کہتا ہے کہ جی ٹیکس کا ٹارگیٹ یہ طے کر دیا گیا اور ٹیکس ٹو جی ڈی پی یہ ہے. دیٹ از ناٹ دا ایشو. ایشو یہ ہے کہ اکانومی کو ایک ایسی معیشت جو اپنی تاریخ کے لحاظ سے ایک سب سے زیادہ کمزور فیز میں ہے, جہاں وہ آگے بڑھنے کے لیے یا گروتھ کے لیے اسٹرگل کر رہی ہے, اس کو آگے بڑھانے کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ جواب جو ہے معاف کیجیے گا بڑا مایوس کن ہے. اور فرینکلی مجھے تو یہ بھی ڈاؤٹ ہے, ان کو یہ بھی پتا ہے کہ کرنا کیا ہے. آئی ایم ایف پہ بلیم کرنا بڑا آسان ہے, لیکن پاکستان جب آئی ایم ایف میں نہیں بھی رہتا ہے, آپ دیکھ لیجئے خاص طور پہ 90 کی دہائی سے لے کے آپ اس کا میں آپ کو بہت زیادہ عدد شمار دینا نہیں چاہتا, لیکن 90 کی دہائی سے لے کے آج تک جو ہمارا ٹرینڈ تھا وہ ڈاؤن ورڈ ہے. آپ گراف جو ہے نیچے جا رہا ہے اور مستقل نیچے جا رہا ہے. آخر ایسا کیوں ہے؟ یہ جو بنیادی سوال ہے, یہ جو فنڈامنٹل کوشچنز ہیں, اس کی طرف ہمیں ایڈریس کرنا ہے. اگر ایکسپورٹ جو ہے اس دفعہ نہیں بڑھ رہی ہیں بلکہ نیچے جا رہی ہیں, اس کی کیا وجوہات ہیں؟ وہ خالی بات جو ہے ٹیکس کی نہیں ہے. ٹیکس کا اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ کرنا کیا چاہیے, تو ہماری جو صورتحال ہے اس وقت وہ یہ ہے کہ ہم نے صرف چند شعبوں پہ, انرجی پہ, الیکٹریسٹی پہ, پیٹرولیم پہ یا ٹیلی کمیونیکیشنز پہ ہمارے جو بیٹھے ہوئے ہیں بابو, انہوں نے یہ آسان طریقہ لگا دیا ہے کہ ان پہ ٹیکس لگا دو, اس لیے کہ لوگ تو بجلی کے بل دیں گے, پیٹرول تو خریدیں گے, ان کو تو بجلی تو یہ تو سب کچھ کرنا ہی ہے. اور اس میں انفورسمنٹ کی بھی کوئی اتنی زیادہ لمبی چوڑی ضرورت نہیں ہے. یہ جو آپ نے بات کی کہ آئی ایم ایف پروگرام میں نہ ہو یا نہ ہو پھر بھی پالیسی نہیں ہے. شہباز, اب آئی ایم ایف کے ساتھ جب ہم بات چیت کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسپینڈنگز کے اوپر آئی ایم ایف سے یہ ریلیف لے لیتے ہیں, اسپیس لے لیتے ہیں. صوبے بھی دھڑا دھڑ اسپینڈنگ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو کیا ان کے پاس گنجائش نہیں ہے مزید آئی ایم ایف سے اسپیس لینے کی, یا نیگوشیٹ بہتر طریقے سے کیا جا سکتا ہے, کیا نہیں جا رہا؟ پاکستان کی ٹریمنڈس ڈپلومیٹک اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں گڈ ول ہے, اس کو ہم نے ڈومیسٹک اپنے اکنامک گین میں کیسے کنورٹ کرنا ہے, اس پہ کیا سوچ بچار ہے؟ مس ماریا, المیہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف کی جو کبھی ایک کلاس ہوتی تھی نا پاکستان میں, جس کلاس کی وہ پالیسی ایڈوائز دیتے تھے, جو پروگرام کا ڈیزائن ہوتا تھا, وہ میں نے خود اپنے اس کیریئر کے دوران وہ نیچے جاتے ہوئے میں نے وہ چیزیں دیکھی ہیں. اب آئی ایم ایف کا فار ایگزامپل ابھی جب پچھلے چند دن پہلے ہماری ایک بیک گراؤنڈ میں ایک آف دا ریکارڈ ایک ڈسکشن ہوئی فنڈز کے لوگوں کے ساتھ, تو سیلریڈ کلاس کا جب اس حوالے سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, آئی ایم ایف کو اس پہ کیا اعتراض ہوگا اگر گورنمنٹ کہیں سے کوئی ٹیکس ریلیف دینا چاہتی ہے, لیکن
वो कह रहे हैं कि दूसरी किसी और जगह पे टैक्स लगाकर आप वो रिलीफ पूरी करें। आप मुझे बताइए ये क्या मंतिक बनती है कि जब तक एफबीआर अपनी एफिशिएंसी इंप्रूव नहीं करेगा, हुकूमत इस काबिल नहीं होगी ओवरऑल कि अपने वो जो टैक्स के जो महसूलात हैं वो बढ़ाए, तो आप सैलरीड क्लास को मारते रहेंगे। क्या उस जगह के ऊपर आईएमएफ ये नहीं कह सकता था कि हुकूमत उसके बदले में अपने गैर जरूरी अखराजात काटे, वहां से वो स्पेस क्रिएट करे और सैलरीड क्लास को टैक्स की रिलीफ दे दे? तो कभी जो आईएमएफ होता था आज वो आईएमएफ नहीं है, और ये बड़ी एक शिद्दत से ये बात महसूस हो रही है। जो क्वालिटी ऑफ एडवाइस है ना आईएमएफ की, वो अब वो भी कॉम्प्रोमाइज हुई है, जहां पे ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर इकोनॉमिक पॉलिसी मेकिंग कॉम्प्रोमाइज हुई है। एक तो ये चीज, दूसरा जो टैक्स आप अखराजात की बात करें, कोई बात ही नहीं करने के लिए इस पे तैयार। हुकूमत ने कौन सा खर्चा अपना कम किया, हुकूमत बता दे। आज आके अगर किसी जगह पे छुरी जलती है वो तरक्याती बजट होता है, और जब तरक्याती बजट कम होता है तो उसकी वजह से जो आपका एक मंसूबा चल रहा है पहले, उसके लिए फॉर एग्जांपल आपने 50 अरब रुपए की एलोकेशन रखी, आपका टैक्स का शॉर्टफॉल आ गया, तो टैक्स का शॉर्टफॉल आ गया तो आपने क्या किया, तरक्याती बजट की किसी एक मंसूबे की 50 अरब की एलोकेशन थी, उसको 40 अरब कर दिया। अब उसकी एलोकेशन 40 अरब करने से उसकी लागत 40 अरब रुपए नहीं हुई, वो शायद 55 अरब रुपया हो जाए। तो वहां से आपने उसकी जो कीमत थी वो बढ़ा दी। जो वजारतें बंद करनी थी, वजीर आजम साहब या वजीर खजाना साहब हमें बताएं कितनी इन्होंने वो वजारतें बंद की हैं जो 18वीं तरमीम के तहत बंद होना चाहिए, नहीं बंद हुई। कौन सा आइन हुकूमत पाकिस्तान को मना करता है कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है वो सूबों को ट्रांसफर ना करे? कौन सा आइन पाकिस्तान का जो है इनको वो मना करता है? कौन सा वो जो उसका पर्टिकुलर आर्टिकल जो आइन के पाकिस्तान का जो हुकूमत को ये मना करे कि सूबों के जो सूबाई नेचर के जो प्रोजेक्ट हैं उसको ये फंडिंग उसकी नहीं रोक सकती? कौन सा पाकिस्तान का इनको आइन मना करता है? कौन सा आर्टिकल मना करता है जहां पे जो ये है हेल्थ और एजुकेशन प्योरली सूबाई मामला है, वहां पे जाके प्राइम मिनिस्टर प्रोजेक्ट्स अपने लॉन्च कर रहे हैं? भाई क्यों लॉन्च कर रहे हैं? आपके पास इतने पैसे हैं, जब आप खर्चा बढ़ा देते हो फिर आईएमएफ कहता है कि आपने तो अपना जो कर्जा पाकिस्तान का बहुत बढ़ रहा है तो खर्चा कम करें। पता करना क्या है, लेकिन करने की पॉलिटिकल स्पेस नहीं है। यूसुफ साहब ये टफ फैसले करने की आप एक ऐसी मखलूत हुकूमत में है जहां पे आपके इत्तेहादी हैं, वजारतें भी मैनेज करनी है, उनको भी मैनेज करना है, तो स्पेस ही नहीं है हुकूमत के पास, तो वो कैसे ये टफ रिफॉर्म्स करेगी? फिर मैं माफ कीजिएगा आपसे इत्तेफाक नहीं करता, स्पेस तो बहुत है, इरादा नहीं है। जब जो वो काम करना चाहते हैं तो वो तो कर लेते हैं, इसलिए कि इसमें कोई मेरा ख्याल से कोई सीक्रेट नहीं है कि इस वक्त जो हुकूमत है वो बहुत ताकतवर है और उसका दारोमदार जो है वो एमएनएस पे नहीं है और ना ही वो पार्टीज पे है। लेकिन वो जो उनको बैकिंग मिली हुई है एस्टेब्लिशमेंट से, क्या वो उसको अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं या लोगों के लिए? वो अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। इस वक्त आप बजट की बात करती हैं ना, देखिए वजीर खजाना ने बात की दिफाई की, हम दिफा की तो बात ही नहीं कर रहे। जो हमारा जो इंटरेस्ट ऑन डेट है वो जो पूरा खर्चा है वो तकरीबन जो डिफेंस एक्सपेंडिचर है उससे 3 गुना ज्यादा है। तो ये क्यों है? वो इसलिए कि हुकूमत बोरोइंग जो है उसके पास कोई स्ट्रेटेजी नहीं है कि वो कर्जा लेते रहे। अब ये हो गया है कि आप कहीं से कर्जा लेते हैं तो ऐसे बयान किए जाते हैं जैसे कि बहुत बड़ा कारनामा कर दिया गया, चाहे आप पैंडा बॉन्ड रेज कर लिए या आपने कहीं से और से कर्जा ले लिया। देखिए, कर्जे लेना कोई बड़ी बात नहीं है। पाकिस्तान आबादी के लिहाज से दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, इसको कहीं ना कहीं से कर्जा तो मिल ही जाता है। लेकिन मसला यह है कि आपने अपने जो इखराजात हैं वो क्यों नहीं आप उसको करते? इतनी जो बड़ी जो गवर्नमेंट की मशीनरी है, मैंने अभी ये बात की कि जब 90% जो इनकम टैक्स है वो एट सोर्स जो है वो कलेक्ट हो जाता है, तो फिर इतनी बड़ी एफबीआर की मशीनरी की क्या जरूरत है? सही। आप बुला के इकोनॉमिस्ट को और दूसरे लोगों को बुला के पूछती हैं, मैं आप ये बताएं कि अकाउंटेबल हैं पब्लिक सर्वेंट्स या नहीं? आप एफबीआर के चेयरमैन को बुला के क्यों नहीं इंटरव्यू करती? हमें उनसे सवाल करने दें, इसलिए कि ये डायलॉग तो हो। ठीक है। लेकिन ये जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है ये ऐसे बिहेव करती है कि जैसे वो लोगों से बिल्कुल ऊपर कहीं बैठी हुई है और वो किसी को जवाब दे नहीं। यानी स्पेंडिंग इस बात पे शहबाज साहब और यूसुफ साहब आप दोनों का इत्तेफाक है। मेरे पास चूंकि वक्त कम है, वरना इसमें मजीद और सवाल भी मेरे पास थे। हमें ब्रेक पे जाना होगा, जब वापस आएंगे कंक्लूडिंग नोट होगा, क्लाइमेट रेफ्यूजीज के बारे में बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ
वेलकम बैक। मुल्क भर में तूफानी बारिशों की पेशगोई है, लेकिन अभी तक पाकिस्तान के कुछ हिस्से जो साबिका सैलाब की हौलनाकियों से भी बाहर नहीं निकल पाए हैं। फ्राइडे टाइम्स में आसिम अहमद खान साहब के आर्टिकल के मुताबिक सैलाब पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन मौसमियाती आफात में शामिल होते हैं जिन्होंने मुल्क भर में तबाही मचा दी है। हुकूमती अंदाजों के मुताबिक तकरीबन 3 करोड़ 30 लाख अफराद इस आफत से मुतासर हुए, जबकि शदीद मानसून बारिशों और ग्लेशियर्स के पिघलने से दरिया बिफर गए और हजारों देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। इन सैलाबों ने पाकिस्तान की मईशत को शदीद नुकसान पहुंचाया। आलमी बैंक के मुताबिक मजमूई मुआशी नुकसान और बहाली की लागत $30 अरब से जायद रही। ज़रई शोबा सबसे ज्यादा मुतासर हुआ क्योंकि कपास, चावल, गंदम और सब्जियों की बड़ी फसलें तबाह हो गई हैं। इसके नतीजे में खुराक की किल्लत और महंगाई में इजाफा देखने में आया है। इन सैलाबों ने सिंध, बलोचिस्तान और जनूबी पंजाब में घर, स्कूल, अस्पताल, सड़कें, फसलें और मवेशी तबाह कर दिए हैं। बलोचिस्तान के अजला जाफराबाद, सोबतपुर, नसीराबाद, लसपेला और कला सैफुल्ला शदीद मुतासर हुए हैं और कई इलाकों में बहाली का अमल आज भी मुकम्मल नहीं हो सका है। इब्तिदा में हजारों मुतासरा खानदानों ने शहरों का रुख आर्जी पनाह के तौर पर किया था, मगर 4 साल गुजरने के बाद भी ये आर्जी हिजरत अब मुस्तकिल रिहाइश में बदलती जा रही है। बहुत से खानदान अब कोयटा, कराची, हब, गवादर जैसे शहरों में रहने पर मजबूर हैं क्योंकि उनके देहात में ना रोजगार बाकी रहा और ना ही बुनियादी सहूलियात। सैलाब से पहले ही कई इलाकों में खुश्कसाली, पानी की किल्लत और शदीद गर्मी ने लोगों की जिंदगी मुश्किल बना रखी थी। सैलाब के बाद महंगाई, बेरोजगारी, फसलों की तबाही ने हालात मजीद खराब कर दिए हैं, जिसके बायस वापसी मजीद मुश्किल हो गई है। शहरों में आकर ज्यादातर मर्द मजदूरी, रेड़ी या तामीराती काम करते हैं, जबकि खवातीन घरों में सिलाई कढ़ाई या घरेलू काम करके आमदन में हाथ बटाती हैं। मगर बढ़ते किराए और महंगाई ने इन खानदानों को गुर्बत के एक नए चक्कर में धकेल दिया है। तालीम भी शदीद मुतासर हुई है और बहुत से बच्चों ने स्कूल जाना छोड़ दिया है। अभी तक ये आबादकारी का काम मुकम्मल नहीं हुआ। अल्लाह खैर करे। नई जो बारिशें हैं उन हवाले से भी हौलनाक हमारी प्रेडिक्शंस हैं। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।